अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज नाज़रीन एक इंतहाई अहम और चौंका देने वाली सियासी डेवलपमेंट के साथ ज़हूर रवाना आपकी खिदमत में हाज़िर है। नाज़रीन, हुकूमत के 2 साल मुकम्मल हो गए हैं और इन 2 साल के मुकम्मल होने के बाद हुकूमत के नारे तो हैं, खान साहब के वही नारे हैं, वही वादे हैं, लेकिन अमली तौर के ऊपर जो मुक़्तदर हलके हैं या अवाम है वो खान साहब की कारकर्दगी से मुतमईन नहीं। अगर इसको हम थोड़ा सा फैला कर देखें, थोड़ा सा इसका कैनवस बड़ा करें, तो इमरान खान साहब ख़ुद भी जो हैं वो अपनी कैबिनेट से मुतमईन नज़र नहीं आ रहे। हालिया कुछ दिनों के अंदर इमरान खान साहब का ये बयान भी सामने आया कि खान साहब जो हैं वो अपनी कैबिनेट के अंदर एक बार फिर रीशफल करने के मूड में दिखाई दे रहे हैं और उन्होंने वज़रा के ऊपर ये बावर करवाया है कि अगर वो कारकर्दगी नहीं दिखाएंगे तो वो अपने ओहदे से उनको हाथ धोना पड़ेगा। इमरान खान साहब की इन हदायत के बाद इसके साथ साथ जो आप देखें कि मुल्क की जो माशी सूरत हाल है वो इंतहाई दगरगूँ है। इसके साथ साथ जो अदाराजाती फ़ालियत है वो उस कदर नहीं नज़र आ रही। उसके बाद ब्यूरोक्रेसी जो है वो अदम ताउन पर अभी तक कारबंद है और साथ ही साथ जो है वो अपोजिशन की सूरत में जो सियासी इंतशार है वो भी थमने में नहीं आ रहा। हुकूमत का जो सफ़र है उसमें इतना स्मूथ नहीं है। तो इन हालात को देखते हुए और साथ में जो एहतसाब का बयानिया है उसके पिट जाने के बाद जो मुक़्तदर हलके हैं वो बड़े शाकी नज़र आ रहे हैं। और मुझे एक ख़बर ज़राए से ये इतलात मौसूल हुई हैं कि इन हालात को देखते हुए कुछ अर्सा पहले जनाब शहबाज शरीफ साहब को एक बड़ी ऑफ़र की गई। मुक़्तदर हलकों ने शहबाज शरीफ के साथ मीटिंग में उन्हें यह ऑफ़र की कि वो वज़ीर आज़म मुंतखब हो जाएँ। उन्हें इसी ऐवान से, इसी जो मुंतखब असम्बली है, इसी से उनको एक मुंतखब कराया जाएगा वज़ीर आज़म के लिए। और उसके बाद एक शर्त भी साथ में रखी गई और वो ये शर्त ये थी कि एक तो ये सिस्टम जो है ये 5 साल पूरे करेगा, आप इसी सिस्टम के तहत जो है वो वज़ीर आज़म की कुर्सी पर बैठ जाएं, लेकिन इसके साथ साथ जो है जो स्पीकरशिप की सीट है वो आप पीपल्स पार्टी को दें। तो ये बड़ी जो ऑफ़र थी इसको लेकर जब मियाँ शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो अपने बड़े भाई मियाँ नवाज़ शरीफ साहब के पास हाज़िर हुए और उनके गोश गुज़ार किया, तो मियाँ नवाज़ शरीफ साहब का कहना था हम मौजूदा असम्बली में अपना वज़ीर आज़म मुंतखब नहीं करवाएंगे। और उन्होंने दो टोक अल्फाज में शहबाज शरीफ साहब को यह हिदायत की कि आप नए इलेक्शन का मुतालबा करें। अगर नए इलेक्शन होते हैं तो मुस्लिम लीग नून अगर जीतती है और कोई भी जो सियासी पार्टी है वो अगर मैंडेट लेकर आती है तो हम उसके साथ ताउन भी करेंगे और मुल्क को आगे ले जाने में हर तरह की मदद भी करेंगे। तो मियाँ नवाज़ शरीफ साहब की इस हदायत के बाद आपने देखा होगा कि गुज़श्ता चंद दिनों के अंदर मुस्लिम लीग नून का जो मौक़िफ़ है वो -1 नहीं रहा। मुस्लिम लीग नून की तरफ से बारहा अब ये मुतालबा खुलकर सामने आ रहा है कि -आल की बातें हो रही हैं। गुज़श्ता दिनों जनाब शायद ख़ाक़ान अब्बासी साहब ने भी इसी तरह का एक बयान उनका सामने आया था और उन्होंने कहा था कि -1 नहीं -160 होगा। तो ये जो है ये मुतालबा बेसिकली मियाँ नवाज़ शरीफ साहब की हदायत पर किया जा रहा है और जो वज़ीर आज़म की पेशकश की गई थी शहबाज शरीफ साहब को वो मियाँ नवाज़ शरीफ साहब ने रद्द करते हुए अब जो है वो बाल जो है वो मुक़्तदर हलकों के कोर्ट में फेंक दी है। अब जो मुक़्तदर हलके हैं वो इस सोच व विचार में मसरूफ़ हैं कि क्या आया इस वक्त जो नए इंतखाबात का मुतालबा है वो दुरुस्त है, क्या इस कोरोना की इस हालात में जबकि तमाम लोग जो हैं वो एक खौफ के आलम में हैं, लोग बाहर निकलने पर तैयार नहीं हैं, तो इन हालात में जो नए इंतखाबात का मुतालबा है ये इसके ऊपर किस कदर अमल दरामद मुमकिन हो सकता है। मुस्लिम लीग नून जो है वो वज़ीर आज़म की इस पेशकश को ठुकराने के बाद जो है वो एक उनका अंदर खाने जो एक बयानिया सामने आया था वो भी एक ज़राए के ज़रिए, तो उसमें ये कहना था कि मियाँ नवाज़ शरीफ साहब का ये भी कहना था कि हम अगर वज़ीर आज़म की ये नशिस्त ले लेते हैं तो हम मुक़्तदर हलकों या मुक़्तदर इदारों के हाथों खिलौना बन जाएंगे। तो इस अमल से बचने के लिए मुस्लिम लीग नून ने यह फ़ैसला किया है कि वो -1 की बात नहीं करेगी, -आल की बात करेगी। और आपने देखा होगा कि फिर इसी बात को लेकर जनाब अपोजिशन की दूसरी पार्टी जनाब मौलाना फजल रहमान साहब जो हैं वो भी -आल की बात कर रहे हैं, यानी कि नए इंतखाबात की बात कर रहे हैं, इस हुकूमत को के ख़ात्मे की बात कर रहे हैं। तो इसके साथ साथ अगर आप देखें तो जो पीपल्स पार्टी है उसका थोड़ा मौक़िफ़ मुख्तलिफ है। उनका ये मौक़िफ़ सामने आ रहा है कि -1 होगा। अब -1 क्या होगा? -1 यही है कि इमरान खान साहब को
کرسی سے علیحدہ کر دیا جائے، حکومت یہی چلتی رہے، یہی سسٹم چلتا رہے، لیکن وزیر اعظم کوئی اور لے کے آیا جائے۔ اب وزیر اعظم عمران خان صاحب کو اقتدار سے علیحدہ کرنے کے جو آئینی طریقے ہیں وہ صرف دو ہیں۔ اس میں پہلا طریقہ یہ ہے کہ اگر اپوزیشن جو ہے وہ ایک تحریک عدم اعتماد لے کر آ جائے وزیر اعظم کے خلاف اور اس تحریک کو جو ہے وہ کامیاب کروا لے، تو وزیر اعظم کو اپنے عہدے سے ہاتھ دھونا پڑ جائیں گے۔ لیکن یہ صورتحال جو ہے یہ کسی صورت بھی ممکن ہوتی ہوئی نظر نہیں آتی، چونکہ ہم نے ماضی میں بھی دیکھی اس طرح کی تحریک، کوئی ایک تحریک بھی جو ہے وہ کامیاب نہیں ہو پائی۔ تو ایسی صورت میں کیا اس کی گارنٹی کون دے سکتا ہے کہ اگر اپوزیشن جو ہے وہ مل کر بھی اگر لے کے آ جاتی ہے تحریک عدم اعتماد تو وہ کیسے کامیاب ہوگی؟ تو اس سے یہ جو ایک خوف ہے جو خفیہ رائے شماری کے اندر جو جس طرح چیئرمین سینٹ کے انتخاب کے دوران اپوزیشن کے ساتھ ہاتھ ہوا، تو یہ جو خوف ہے اس خوف کی بنا کے اوپر اپوزیشن تحریک عدم اعتماد بھی نہیں لائے گی۔ تو اس کے ساتھ ساتھ دوسرا جو آپشن ہے وہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب کے اوپر اتنا پریشر بلڈ کر دیا جائے کہ وہ بذات خود ہی استعفیٰ دے کر گھر چلے جائیں، اور یہ بات بھی قرینِ قیاس نظر نہیں آتی، اور نہ ہی ہم سمجھ سکتے ہیں کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ خود سے استعفیٰ دے کر گھر چلے جائیں۔ عمران خان صاحب نے چونکہ لڑنا سیکھا ہے اور وہ آخری دم تک، آخری بال تک یہ میچ کھیلیں گے، تو اس صورت میں یہ ممکن نظر نہیں آتا کہ وزیر اعظم عمران خان ذات خود استعفیٰ دے کر گھر چلے جائیں۔ دوسرا یہ بھی ہے کہ 160 ممبران جو ان کے ساتھ کھڑے ہیں، کیا وہ آیا وزیر اعظم کو استعفیٰ دینے پر مطلب دینے میں ان کا ساتھ دیں گے؟ یہ بھی کسی صورت ممکن دکھائی نہیں دیتا۔ تو اب اپوزیشن کے پاس کیا آئینی طریقہ ہو سکتا ہے؟ وہ یہی طریقہ ہے کہ نئے انتخابات ہوں، وزیر اعظم پر پریشر بلڈ کیا جائے، وہ اسمبلیاں توڑیں اور نئے انتخابات کی راہ ہموار کی جائے، لیکن یہ راہ بھی ہموار ہوتی ہوئی نظر نہیں آتی۔ میاں نواز شریف صاحب کی جانب سے جو مقتدر حلقوں کی آفر تھی اس کو ٹھکرائے جانے کے بعد اب مقتدر حلقوں کے پاس کیا چوائس ہے، اور وہ وہی چوائس ہے جس کا ذکر جناب عمران خان صاحب کر رہے تھے۔ اور مجھے لگتا ہے کہ اگلے 5 ماہ جو ہیں وہ انتہائی اہم ہیں، چونکہ عمران خان صاحب بھی جو اپنے وزراء کو ہدایات جاری کر چکے ہیں کہ ان کے پاس 5.5 ماہ کا عرصہ ہے اور وہ اپنی کارکردگی دکھائیں۔ اس کے بعد انہوں نے یہ بیان بھی داغ دیا کہ اگر وزراء نے کارکردگی نہ دکھائی تو ان کو اپنے عہدے سے علیحدہ ہونا پڑے گا۔ تو یہ پریشر جو بلڈ کیا جا رہا ہے یہ اسی وجہ سے کیا جا رہا ہے کہ عمران خان صاحب کو میرے خیال سے 5 ماہ کا جو عرصہ ابھی آنے والے 5 ماہ ہیں وہ دیے جا چکے ہیں، اور ان 5 مہینے کو اندر میرے خیال سے کوئی بڑی تبدیلی متوقع نظر نہیں آتی۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک اور سیاسی ڈیولپمنٹ ہے، اور وہ یہ ہے کہ جج جو ہیں ارشد ملک، ان کی برطرفی کے بعد اب یہ سوال اٹھایا جا رہا ہے بڑی شد و مت کے ساتھ کہ کیا سابق وزیر اعظم جناب میاں نواز شریف صاحب کی جو سزا تھی کیا وہ بھی متنازع ہوگی، کیا ان کا جو فیصلہ تھا وہ بھی کالعدم ہو جائے گا؟ یہ سوال بار بار اٹھایا جا رہا ہے۔ تو اس حوالے سے بھی باخبر ذرائع یہ اطلاعات دے رہے ہیں کہ میاں نواز شریف صاحب نے جج صاحب کی برطرفی کے بعد ان کے خلاف سنایا جانے والا جو فیصلہ ہے اس کے خلاف اپیل دائر کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے، اور انہوں نے باقاعدہ طور پر کچھ ڈاکومنٹس جو ہیں وہ سائن کر کے پاکستان پہنچا دیے ہیں، اور آئندہ چند دنوں کے اندر میاں نواز شریف صاحب کی طرف سے یہ اپیل دائر کر دی جائے گی۔ تو اب یہ اپیل دائر ہونے کے بعد ممکن ہے کہ میاں نواز شریف صاحب کی جو سزا ہے اس میں اس کو کالعدم قرار دیا جائے، نہیں بھی دیا جا سکتا، لیکن یہ ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ ان حالات کے اندر میاں نواز شریف صاحب کے لیے روشنی کی ایک کرن ضرور ہے۔ اب اگر ہم اس ساری چیز کو دیکھیں تو جس طرح حکومت مشکل صورتحال میں پھنسی ہوئی ہے، وہاں ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ آہستہ آہستہ مسلم لیگ نون بالخصوص میاں نواز شریف صاحب اور مریم نواز شریف صاحبہ کی جو خاموشی ہے اس کا صلہ شاید آئندہ چند ماہ کے اندر ان کو مل جائے۔ مقتدر حلقوں میں اب نون لیگ کے حوالے سے جو ہے وہ نرم گوشہ پیدا ہو چکا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ وزیر خارجہ جناب شاہ محمود قریشی صاحب کرونا وائرس کا شکار ہو گئے، اور وہ ان دنوں جو ہیں وہ ملٹری ہسپتال میں ایڈمٹ ہیں۔ اللہ ان کو صحت و تندرستی دے، اور جب تک وہ صحت یاب ہو کر واپس اقتدار کی غلام گردشوں میں آتے ہیں اس وقت تک امکان یہی ہے کہ بہت ساری چیزیں طے ہو چکی ہوں گی۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔